अस्सलाम वालेकुम नाज़रीन, मैं हूं आपका दोस्त नदीम अकरम और आज की खबर में ईरान की ताकत, हिकमत और हिम्मत का एक बेमिसाल नज़ारा आपके सामने पेश है। जहां एक तरफ इस्लामी जमहूरिया ईरान ने जंग के बाद 2000 से ज़्यादा गिरफ्तारियों के ज़रिए जासूसों और गद्दारों पर शिकंजा कसा है, वहीं दूसरी जानिब कासिद सैटेलाइट लॉन्च कर दिया गया है। दुनिया को दिखा दिया कि ईरान न झुका है न रुका है और अब शाहिद ड्रोन जो कभी ईरान में बने रूस की सरजमीन से उड़कर यूक्रेन में कहर बरपा रहे हैं, दुश्मनों के डिफेंस को चीरते हुए। ये सिर्फ तकनीक नहीं, ये इनकलाब है, ईरानी इनकलाब, जिसकी 3 बड़ी अपडेट सामने आ रही है। जहां पहली खबर देख सकते हैं 2000 से ज्यादा जासूसों को मौसाद के गिरफ्तार किया गया और कईयों को फांसी की सजा का ऐलान कर दिया गया। इजराइल के दरमियान 12 रोजा जंग के बाद अब एक कानूनी जंग शुरू हो गई है और मामला सीधा जासूसी और बगावत का है। ईरान की क़ज़ाई निज़ाम के सरबराह गुलाम हुसैन मोहसिनी एज़ई ने सरकारी टीवी को दिए गए इंटरव्यू में बताया कि इस जंग के दौरान और बाद में तकरीबन 2000 अफराद को गिरफ्तार किया गया है। इनमें से कुछ पर इल्ज़ाम है कि उन्होंने जंग के दौरान यहूदी रियासत इजराइल से ताउन किया है। एज़ई ने साफ कहा, हमारे कानून में ये बात वाज़ेह है, अगर कोई शख्स जंग के दौरान दुश्मन सियासत से मिलकर काम करे तो उसे फौरन गिरफ्तार करके अदालत में पेश किया जाएगा। इसमें से कुछ पर सख्त सजाओं का इम्कान है, जहां से सजाए मौत तक का भी ऐलान कर दिया गया। हालांकि एज़ई ने यह भी बताया कि बहुत से लोग बदतरीज तफ्तीश के बाद रिहा कर दिए गए क्योंकि उनके खिलाफ कोई ठोस सबूत नहीं मिला, जबकि कुछ को जमानत पर छोड़ा गया है। हालांकि शक अब भी बरकरार है उन लोगों के ऊपर। कुछ गिरफ्तार अफराद पर इल्ज़ाम ये भी है कि उनके इजराइल से सीधे राब्ता थे और उन्हें तफ्तीश में रखा गया है ताकि और जानकारी जुटाई जा सके, मुमकिन साजिश नेटवर्क का पता लगाया जा सका है। ईरानी क़ज़ाई निज़ाम ने इन मुकदमों को जंग के कानूनी उसूलों के तहत तेजी से निपटाने का हुक्म दिया है। कुछ मामलों में इंडक्टमेंट्स जारी हो चुके हैं, ट्रायल की तारीखें तय कर दी गई हैं, जबकि कुछ केस अब भी छानबीन में जुटे हुए हैं। इस बीच ईरानी पार्लियामेंट ने एक इमरजेंसी बिल पास किया जिसमें जासूसी और दुश्मन रियासत से ताउन पर सख्त तरीन सजाएं देने की मंजूरी दी गई है। लेकिन मामला यही नहीं थमता है दोस्तों। अवाम मुत्तहिदा के हुकूक इंसानी माहिरीनी, जिनमें यूएन स्पेशल रेपिटोरियर मई सातो ने शामिल हैं, उन्होंने ईरान से इस पोस्ट सीजफायर क्रैकडाउन को फौरन रोकने की अपील की है। यूएन के मुताबिक इन गिरफ्तारियों में सैकड़ों सहाफ़ी, ह्यूमन राइट्स डिफेंडर, सोशल मीडिया यूज़र्स और अफ़गानी शहरी शामिल हैं और बहाई, कुर्द, बलूच और अहवाजी अरब जैसी अक़लियतें भी शामिल हैं। इंसानी हुकूक के इन पैरोकारों का साफ तौर पर कहना है कि ईरान को इंसाफ और इंसानियत के उसूलों पर कायम रहना चाहिए, ना कि जंग के बाद अपने ही अवाम पर शिकंजा कसना चाहिए। जिसकी तस्वीरें लोगों के सामने आई तो खलबली यकीनन ईरान ने मचा दी। वहीं खलबली ईरान ने मचाई है कासिद टेक्नोलॉजी को लॉन्च करके। जहां दूसरी खबर देखें कि ईरान और सैटेलाइट 12 रोज़ा जंग के महीने भी नहीं गुजरे और ईरान ने एक बार फिर अपनी दिफाई पेशकदमी और सियासी जुर्रत का ऐलान कर दिया है। इस्लामिक रिवोल्यूशनरी गार्ड कॉर्प्स IRGC ने कासिद सैटेलाइट लॉन्च व्हीकल के जरिए एक सब ऑर्बिटल स्पेस टेस्ट को कामयाबी से अंजाम दिया है। IRGC ने इस लॉन्च को ईरान के स्पेस प्रोग्राम की कामयाबी करार दिया है, मगर माहिरीनी का कहना है कि इसका वक्त और पैगाम दोनों बहुत अहम है।
یہ صرف ٹیکنالوجیکل ترقی نہیں ہے بلکہ ایک سخت سیاسی پیغام ہے دنیا کے لیے، خاص کر امریکہ اور اسرائیل جیسے مخالف ممالک کے لیے۔ واشنگٹن ڈی سی کے اسکالر سینا ازودی کہتے ہیں کہ ایران اپنی دفاعی صلاحیتیں بڑھا بھی رہا ہے اور ساتھ ہی یہ دکھا بھی رہا ہے کہ کسی بھی دباؤ کے باوجود وہ اپنے اسٹریٹجک مقصد سے پیچھے نہیں ہٹے گا۔ اسرائیلی افواج نے دعویٰ کیا ہے کہ حالیہ جنگ میں ایران کے کئی میزائل لانچر تباہ کر دیے گئے تھے، مگر اب قاصد لانچ سے ایک بار پھر ایران نے اپنے میزائل پروگرام کی بحالی اور ارادوں کا اظہار دنیا کے سامنے کر دیا ہے۔ فاطمہ الاسرار ایک یمنی امریکی پالیسی ایکسپرٹ کا کہنا ہے جس راکٹ سے سیٹلائٹ چھوڑا جاتا ہے اسی سے لانچ رینج میزائل بھی فائر کی جا سکتی ہے، اس میں کوئی فرق نہیں ہے۔ یعنی اسلامی جمہوریہ ایران کا ہر ٹیسٹ جنگ کے میدان میں ان کی پہنچ اور طاقت کو دوگنا بڑھا رہا ہے، اور یہ اعلان ہے کہ ایران نہ جھکا ہے نہ جھکے گا۔ وہیں آپ تیسری خبر دیکھیں، جو لوگ کہتے ہیں کہ ایران کیا ہی کر سکتا ہے، کیا ہی کر لے گا۔ ایرانی شہید ڈرون روس نے بنا کر یوکرین پر قہر ڈالا ہے، حملوں کی کامیابی 3 گنا بڑھی، اور یہ میرا نہیں، فائنینشیل ٹائمز کا کہنا ہے۔ ناظرین، ایران نے ڈیزائن کیے گئے شاہد ڈرون اب روس میں تیار ہو کر یوکرینی ایئر ڈیفنس کو تباہ کرنے میں لگے ہوئے ہیں۔ فائنینشیل ٹائمز کی رپورٹ کے مطابق روس نے ان ڈرون کو اپنی زمین پر تیار کرنا شروع کر دیا ہے۔ ان کا نام بدل کر گیران یا گیرینیم رکھ دیا گیا ہے۔ یہ سوویت دور کی روایت کے مطابق ہتھیاروں کے پھولوں کے نام دینے کی پرمپرا کا حصہ ہے۔ سوموار کو ہی یوکرین کی ایئر فورس نے 200 شاہد ٹائپ ڈرون حملوں کی تصدیق کی، جنہیں ٹیلی گرام چینل پر جاری کیا گیا۔ روس ان ڈرون کو اب تیز رفتار اور بدلتے راستوں کے ساتھ لانچ کرتا ہے تاکہ یوکرینی اینٹی ایئر ڈیفنس سسٹم انہیں روک نہ سکے۔ شاہد ڈرون اب میزائلوں کے ساتھ ایک ساتھ بھیجے جاتے ہیں تاکہ دشمن کا ڈیفنس سسٹم پوری طرح اندر سے جام اور دھوست ہو جائے۔ یوکرین انٹیلیجنس جیمنگ اور اینٹی ایئر کرافٹ گن کے ذریعے ان حملوں کو روکنے کی کوشش کر رہا ہے، مگر حالیہ ڈیٹا بتاتا ہے کہ ٹارگٹ ہٹ کرنے کی در 3 گنا بڑھ چکی ہے۔ اس بیچ امریکہ نے ایران کے ڈرون پروگرام اور اس کے سپلائی نیٹ ورک پر بھی کئی بار پابندیاں لگائی، سیکشنز لگائے، پر ایران رکا، ایران جھکا یا ڈرا، بلکہ اور دگنا تیزی سے بڑھا۔ فروری میں ٹرمپ حکومت نے ہانگ کانگ اور چین کی 6 کمپنیوں پر بھی ڈرون پارٹ سپلائی کرنے کے الزام میں سزا دی تھی۔ یعنی اب ایرانی ٹیکنالوجی روسی میدان میں داخل ہو کر یوکرین کی جنگ کو نئے مرحلے میں لے کر کے جا رہی ہے، اور شاہد ڈرون قہر برپا رہا ہے یوکرین کے اندر، اس یوکرین کے اندر جس کے پاس امریکہ کی ساری ٹیکنالوجی، نیٹو کی ساری ٹیکنالوجی، یورپ کنٹریز کی ساری ٹیکنالوجی، وہ سب کی سب دھوست ہو گئی شاہد ڈرون کے آگے۔ اور صرف شاہد ڈرون ہی نہیں، 2000 موساد کے ایجنٹوں کو گرفتار کر کے پھانسی کی سزا دینے تک یہ ایک پیغام صاف دے دیا گیا، ہم رکنے والے نہیں ہیں، ہم جھکنے والے نہیں ہیں۔ کیسی لگی خبر؟ کمنٹ باکس میں آ کر کے اپنی رائے ضرور دیجیے گا۔ شکریہ۔